अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीमुल कुरान क्लास नंबर 12 में आज हम शामिल हैं। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 4 के तर्जमे से आगाज़ करते हैं। इस आयत में और इससे अगली आयत में अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की सिफ़ात बयान की हैं। हुदल लिल मुत्तकीन के बाद फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। अल्लज़ीना ये इसम मौसूल कहलाता है, इसम मौसूला या इसम मौसूल, और ये जमा मुज़क्कर गायब के लिए आम तौर पे इस्तेमाल होता है। जैसे बाकी गर्दानें हैं ऐसे ही इसम मौसूल की गर्दान भी उसके चंद सीगे हैं। अल्लज़ी वाहिद मुज़क्कर का सीगा है, अल्लती वाहिद मुअन्नस का सीगा है, और अल्लज़ी तस्निया का सीगा अल्लज़ाने और जमा का सीगा अल्लज़ीन आता है। और मौसूल के माने हैं, इसम मौसूल उस इसम को कहते हैं जो किसी एक लफ्ज़ के लिए जब उसकी और बातें और सिफ़ात बयान करनी हों तो बाज़ औक़ात अल्लज़ीना कहकर अगली बात उनके मुतल्लिक़ शुरू की जाती है। यही सूरत हाल यहाँ पे है। अल-मुत्तकीन का ज़िक्र हुआ और हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकियों के लिए कुरान करीम हिदायत है। तो वो मुत्तकी कौन हैं? तो उन मुत्तकीन की सिफ़ात यहाँ पर बयान हो रही हैं। तो फरमाया अल्लज़ीना जो, या वो लोग जो, दोनों तरह से हम इसका तर्जमा करते हैं। अल्लज़ीना मुज़क्कर का सीगा जमा मुज़क्कर का सीगा है, और अल्लती अल्लताने अल्लाती, और बाज़ इसके मुतबादल के तौर पे अल्लाई वगैरह सीगे भी आते हैं। ये अस्माए मौसूला कहलाते हैं। और इनके बाद बिलउमूम एक जुमला बयान होता है, और उस जुमले में वो तफसील आती है कि जिन लोगों का ज़िक्र पहले था उनकी क्या खुसूसियात, क्या उनकी सिफ़ात हैं। और जो बाद में आने वाला जुमला है उस जुमले को सिला कहा जाता है। अल्लज़ीना वो लोग जो, और इसके बाद जुमला है युमिनूना बिल गैबि, और इसी जुमले पर फिर वाव आतिफ़ा आकर युकीमून सलाता एक और जुमला आ गया। फिर उसके बाद वाव एक और आ गई, हरूफ़ आतिफ़ा में से है, और उसके बाद एक और जुमला मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। तो अल्लज़ीना के माने हैं जो लोग या वो लोग जो युमिनूना ईमान लाते हैं। ये फ़ेल मुज़ारे है और जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। जो हमने हुरूफ की तादाद के लिहाज से मादे की अक़साम पढ़ी थीं, उनमें से ये सुलासी मज़ीद है, और इसका मादा हमज़ा मीम नून महमूज़, कल कुछ बहस पड़ी थी, आज मज़ीद हम तफसील इसकी देख लेंगे। तो ये महमूज़ है, यानी जिस मादे में हमज़ा शामिल हो जाए और पहला हरफ अगर हमज़ा है तो इसको महमूज़ुल फ़ा कहा जाता है। तो उससे जब एक और हमज़ा लगाकर इसको सुलासी मज़ीद में लेकर गए तो दो हमज़े शुरू में इकट्ठे हो गए, हमाना से
आमिना या आमाना, तो उस के शुरू में अगर एक हमज़ा और शामिल कर दिया तो दूसरा हमज़ा अलिफ में तब्दील हो जाता है, तो उससे आमाना से या आमिना से आमाना ये बन गया। तो अफ़आलो का वज़न बनता है। अफ़आलो में एक हमज़ा ज़ायदा है, फ़ेल माजी का पहला सीगा है अफ़आला, तो आमाना उसी वज़न पर ये होगा। और अमन से जब ईमान, इसका आमाना इसका मुज़ारे आएगा युमिनो, माजी आमाना, फ़ेल मुज़ारे युमिनो, और जमा है उसकी युमिनूना। तो अमन से है बुनियादी तौर पर, और जब इसका मस्दर बनाते हैं तो वो इफ़आल, ईमान, इसमें भी ईमान असल में है और दूसरा हमज़ा या में तब्दील हो गया, तो इफ़आल के वज़न पर इसका बाब इफ़आल है, तो ये ईमान इसका मस्दर है। ईमान हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, मेरा ईमान, उसका ईमान। तो इसके बुनियादी माने तो सर तस्लीम खम करना, झुक जाना, या किसी की तस्दीक करना, किसी से अमन में आ जाना, बेखौफी का इजहार करना, तो ये बुनियादी इसके माने मादे में शामिल हैं। उसी लिहाज से आ माना एक इस्तिलाह है कि वो शख्स किसी और पर ईमान ले आया या उसने उसकी बात को मान लिया। तो आ माना फ़ेल माजी है। आमानू, बहुत सारी जगहों पे कुरान मजीद में आमानू का लफ्ज़ आया है, तो इसके माने हैं वो ईमान लाए। यह ग्रामर की बातें इसी वजह से हम पढ़ रहे हैं। और आमानू की बजाय बाज़ जगहों पे आमिनू मीम की ज़ेर के साथ भी आया है, वो फ़ेल अमर है। आमानू के माने हैं वो ईमान लाए, और अगर आमिनू मीम की ज़ेर के साथ, बाकी हरकत उसी तरह से, हरूफ उसी तरह से हैं, तो उसका तर्जमा बनता है तुम ईमान लाओ। तो इसका फ़ेल मुज़ारे युमिनु है, और अगर मुतकल्लिम का सीगा है तो आमन, तो ईमानियात में भी हम कहते हैं आमन तो बिल्लाह है, और ये वाहिद का सीगा है, और आमन्ना ये जमा का मुतकल्लिम का सीगा है। तो इसके माने हुए कि वो लोग जो ईमान लाते हैं बिल गायब, गायब पर, गायब मस्तर भी है और इसम भी है, वो चीज़ जो गायब होने वाली हो, छुप जाने वाली हो, छुपी हुई हो, तो गायब पर ईमान लाते हैं। इसके साथ बे हरफ़े जार लगा हुआ है, और अलिफ लाम इसके साथ मारफा बनाने वाला जो है, इसको अलिफ लाम तारीफ़ का कहते हैं, वो शामिल है। और इस बे ने इस इसम को जर दी, ज़ेर आ गई इसके आखिर में, क्योंकि ये बे हरूफ जारा में से हरफ़ जार है, तो ये जर देता है। और इस बे के माने साथ के भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर सबब के भी होते हैं। और जब ईमान के साथ या कुफ़र के साथ ये आ जाए, ईमान के मुकाबले में कुफ़र आता है, तो इसके माने ये मफ़ूल के साथ बिलुमूम आता है। तो युमिनून बिल गैब, वो गैब पर ईमान लाते हैं, पर का तर्जमा इसी बे का है। तो इसके माने पर, साथ, या सबब बसबब के भी इसके माने होते हैं। और गायब, छुपी हुई चीज़, अनदेखी चीज़, और हकीकत में वो चीज़ मौजूद होती है लेकिन ओझल होती है, इस वजह से उसको गैब कहते हैं। और इससे अगर फ़ेल बनाया जाए, फ़ेल माजी गाबा बनेगा, फ़ेल मुज़ारे यगीब बनेगा, और गैबन उसका मस्दर भी है और इसम भी है। इसमें इसका मादा गैन ये बे है, और ये जो है वो फ़ेल माजी में अलिफ में तब्दील हो गया है। तो युमिनून अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, वो लोग जो गैब पर ईमान लाते हैं। अरबी इबारत में तो उसकी अपनी तरतीब है, लफ्ज़ी तर्जमा करते हुए वो तरतीब अगर हम एक एक लफ्ज़ का करें तो आगे पीछे होती है। जब हम उसको उर्दू मुहावरे के मुताबिक तब्दील करते हैं तो फिर उर्दू मुहावरे में आम तौर पर पहले फ़ाइल, फिर मफ़ूल, फिर फ़ेल आता है। तो वो लोग जो गैब पर या गायब पर ईमान लाते हैं, व और हरूफ आतिफ़ा में से है। और हरूफ आतिफ़ा का काम यही होता है
کہ وہ دو اسما کو جمع کرتا ہے یا دو جملوں کو جمع کرتا ہے. تو یہاں پر دو جملے جمع ہو رہے ہیں. اللہ زینہ کے متعلق یؤمنون بالغیب میں ایک صفت ان کی بتائی، ایک ان کی خاصیت بتائی، اور واو کے ساتھ دوسری خاصیت وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ لفظی معنی ہیں اور وہ قائم کرتے ہیں. یقیمون وہ قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز. یقیمون کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یقیمون بھی فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. اس کا ماضی ہے اقامہ، مادہ ہے قوامہ، قاف واو میم، قوم کا لفظ بھی اسی سے ہے. اور قامہ فعل ماضی ہے جس کے معنی ہیں وہ کھڑا ہوا. یقومو، اس سے یقومو بھی بنتا ہے فعل مضارع جو ثلاثی مجرد سے ہے. قامہ بھی ثلاثی مجرد ہے، اس میں کوئی حرف زائد نہیں ہے، اور اس سے فعل مضارع یقومو، یقومو اصل میں ہے، یقومو سے بن جاتا ہے. اور اسی کے شروع میں اگر ایک حمزہ شامل کر دیا جائے، اقوامہ، قوامہ تھا یہ بھی الف تبدیل ہو گیا، واو سے الف میں تبدیل ہوا. اور اقوامہ اگر حمزہ شروع میں ڈال دیا جائے تو یہ ثلاثی مزید بن جاتا ہے، یعنی حمزہ ایک اس میں زائد شامل ہو گیا ماضی میں. تو اقوامہ سے اقامہ پھر تبدیلی ہو کے بن گیا. تو ثلاثی مزید سے اس کا فعل اقامہ بنتا ہے، اور فعل مضارع پھر اس سے جب بناتے ہیں تو وہ یقیمو بنتا ہے. اور اس کا مصدر اقامتن آتا ہے. نماز پڑھنے سے پہلے ہم اقامت کہتے ہیں. ایک اور چھوٹی سی وضاحت، پہلے اس کی تفصیل کسی حد تک بیان ہو چکی ہے، وہ یہ ہے کہ جب بعض جو افعال ہوتے ہیں وہ لازم ہوتے ہیں، اس میں مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی، جیسے قامہ ہے وہ کھڑا ہوا، اور اس باب افعال میں اگر اس مادے کو لے جائیں تو وہ بالعموم متعدی ہو جاتا ہے، یعنی اس میں مفعول کا تقاضا بھی ہوتا ہے، مفعول کی ضرورت بھی ہوتی ہے. تو اقامہ اس نے قائم کیا، یہ اس کا ترجمہ. قامہ وہ خود قائم ہوا، کھڑا ہوا. اقامہ کے معنی ہے اس نے کسی اور چیز کو کھڑا کیا. کس چیز کو کھڑا کیا؟ وہ یہاں پر نماز ہے. تو یہاں پر اقامہ سے فعل مضارع یقیم و پہلا صیغہ ہے، اور اس کی جمع مذکر غائب کا صیغہ یقیمون، وہ کھڑا کرتے ہیں، وہ قائم کرتے ہیں نماز کو. الصلاۃ اس کا مفعول ہے، الصلاۃ نماز کو قائم کرتے ہیں. اور جیسے پہلے بیان ہو چکا ہے کہ فاعل کے آخری حرف پر پیش یا ضمہ آتی ہے جس کو رفع کہا جاتا ہے، اور مفعول کے آخر پر زبر یا فتح آتی ہے جس کو نصب کہا جاتا ہے. اس حالت کو نصب کہا جاتا ہے. وہ رفع نصب جر تین اعراب جو اسم کے بیان ہوئے تھے ان میں سے نصب دوسرے نمبر پہ بالعموم آتی ہے. تو یقیمون وہ قائم کرتے ہیں کس چیز کو؟ الصلاۃ نماز کو. صلاۃ کی اگر ہم تفصیل لیتے ہیں نماز کی تو اس اصطلاح میں تو اس سے عام طور پر اسلامی نماز یا دعا لی جاتی ہے، اور اسی کا ترجمہ درود شریف بھی ہے. وہ بھی ایک طرح کی دعا ہے جو ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پڑھتے ہیں. تو وہ دعا ہے. مادہ اس کا صاد لام واو یا صاد لام یا دونوں بیان کیے جاتے ہیں. یہ اس کے مادہ کے حروف ہیں، اور اس کے معنی ہوتے ہیں لکڑی کو گرم کر کے سیدھا کرنا. تو گرم کرنا، گرمائش پہنچانا، یہ اس کے اندر شامل ہے. بہرحال وہ ایک لمبی تفصیل ہے. صلاۃ جو ہے یہ مصدر کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے، نماز پڑھنا، اور نماز یا دعا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور اس سے صاد لام واو سے جو مادہ ہے اس مادے سے اگر ہم درمیان والے حرف کو ڈبل کر دیں تو یہ ثلاثی مزید ایک لام کا اضافہ
یعنی درمیان والے حرف کو ہم عین کلمہ کہتے ہیں، تو عین کلمہ اس میں دہرایا گیا ہے، تو 4 حروف بن گئے۔ صلی فعل ماضی ہے، تو یہ ثلاثی مزید ہے۔ صلی فعل ماضی ہے پہلا صیغہ، یصلی فعل مضارع ہے، اور مصدر اس کا صلاتن، جمع اس کی صلوات آتی ہے۔ تو صلی یصلی اس کے معنی عام طور پہ نماز پڑھنے کے یا درود شریف کہنے کے یا دعا کرنے کے ہوتے ہیں۔ تو الصلاۃ کی تفصیل ہم نے سیکھ لی۔ یقیمون الصلاۃ وہ لوگ جو نماز کو قائم کرتے ہیں، یہ ایک اور صفت متقین کی بیان ہو گئی۔ پھر واو کے ساتھ ایک اور تیسری صفت بھی یہاں پر بیان ہوئی ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ مما، واو تو ابھی ہم نے پڑھ لیا کہ حروف عاطفہ میں سے ہے، 2 دفعہ یہاں اسی آیت میں بیان ہو گئی، دوسری دفعہ یہاں پہ آ گئی۔ من، یہ بھی ایک حرف ہے حروف جارہ میں سے، من، اور اس کے ساتھ ما جڑا ہوا ہے، من ما۔ اور ایک قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن کے بعد اگر میم آ جاتی ہے تو اس من کو میم بنا کر اس میں مدغم کر دیا جاتا ہے، تو من ما سے مم ما بن گیا۔ یہ 2 الفاظ ہیں، من حرف جار ہے اور ما یہ موصولہ کہلاتا ہے، یہ ما موصولہ ہے۔ جس طرح سے الذین کے معنی جو کے ہوتے ہیں، اسی طرح سے ما کے معنی بھی جو کے ہوتے ہیں۔ اور ما کی خاصیت یہ ہے کہ عام طور پر الذین تو لوگوں کے لیے آتا ہے، انسانوں کے لیے آتا ہے، ذوی العقول کے لیے آتا ہے، لیکن یہ ہر چیز کے لیے ما آ جاتا ہے۔ یہاں پر یہ ما کس کے لیے آیا ہے وہ آگے تفصیل آ رہی ہے کہ وہ لوگ جو کچھ خرچ کرتے ہیں، تو جو کچھ وہ خرچ کرتے ہیں یا جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے، ان دونوں کے لیے ما کا یہاں لفظ آیا ہے جو موصولہ کہلاتا ہے، اور اس کا ترجمہ جو کا ہے۔ اور من کے معنی ہوتے ہیں میں سے، جو میں سے۔ اب یہ تو اردو میں محاورہ نہیں بنتا، لیکن اس لیے ہم ترجمہ کرتے ہیں اس میں سے جو، یا اس سے جو، اس میں سے جو یا اس سے جو۔ رزقناہم، ہم نے ان کو دیا۔ رزقنا فعل ماضی ہے اور 14واں صیغہ ہے جمع متکلم کا صیغہ، اور ہم ضمیر ہے اس کے ساتھ۔ رزقنا میں نا ضمیر اس کے ساتھ جڑ کر آتی ہے، وہ فاعل ہے، اور ہم مفعول ہے۔ اور ينفقون یہ بھی فعل مضارع ہے۔ دوبارہ سے میں لفظی طور پہ اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں۔ مما، من ما کا مجموعہ ہے، مما اس چیز سے جو، ما جو ہے یہ یہاں پر تو موصولہ استعمال ہوا ہے، لیکن ما حرف کے طور پہ نفی کے کلمے کے طور پہ بھی آتا ہے جس کے معنی نہیں کے ہوتے ہیں، اور ما استفہام یعنی سوال کے لیے بھی آتا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں کیا۔ تو یہ یہاں پر بہرحال اس کے معنی جو کے ہیں، کیا میں کیا کے اور نہیں والے معنی یہاں پر نہیں ہیں۔ رزقنا یہ فعل ماضی جمع متکلم کا صیغہ ہے، ماضی جمع متکلم، اور اس کا پہلا صیغہ رزقہ ہے، ریز قاف اس کا مادہ ہے، فعل ماضی، اور یرزقو یہ اس کا فعل مضارع ہے۔ اور ابواب کی بحث ہم نے پڑھی تھی، اس لحاظ سے ہم اس کو ناصارہ یا نصورو کی کیٹیگری میں لاتے ہیں، اسی طرح کا اس کا وزن یا حرکات ہیں۔ اور رزقن اس کا مصدر ہے جس کے معنی رزق دینا بھی ہوتے ہیں اور رزق بھی، یعنی مصدر بطور اسم بھی استعمال ہوتا ہے۔ رزقنا ہم نے دیا، ہم انہیں، ان سب، وہ سب، اس کا ہم کا ترجمہ ہوتا ہے وہ سب، جمع کے لیے آتا ہے، لیکن یہاں پر یہ مفعول بن رہا ہے تو انہیں دیا۔
युनफिकून, नून फे काफ इसका मादा है, और हमज़ा एक ज़ायद इसके शुरू में माजी में शामिल है, नून फे काफ मादा और हमज़ा शामिल करके ये भी बाब इफ़आल बन गया, जैसे अकामा था या आमाना था, उसी तरह से ये भी बाब इफ़आल है इसका बाब। और युनफिको इसका फ़िल मुज़ारे है, वो खर्च करता है, इनफाकन खर्च करना, और नफ़क के माने सुराख या सुरंग के होते हैं, और बिलुमूम ऐसी सुरंग या सुराख जिसके दोनों सिरे खुले हुए हों, एक तरफ से जिसमें कोई चीज़ दाखिल होकर दूसरी तरफ से निकल जाए। और नफ़क, नफ़क़ात खर्च की हुई चीज़ को बिलुमूम कहा जाता है। और रिज़्क भी खर्च होता है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ रिज़्क, इससे मुराद आम तौर पे होता है, और यहाँ भी वही मुराद है। लेकिन रिज़्क में सिर्फ माल ही नहीं होता, इल्म, अक़ल, माल, औलाद, सारी चीज़ें जो हैं वो खर्च की जाती हैं, अल्लाह की राह में क़ुरबान की जाती हैं। तो ये मुत्तकीन की सिफ़ात में ये चीज़ भी शामिल है कि जो चीज़ भी अल्लाह ताला ने उनको दी हुई है, यहाँ इसको उस लिहाज से खुला रखा है कि रिज़्क किस तरह का है, तो उसमें ये सारी चीज़ें शामिल हैं। और यहाँ मज़मून मुत्तकीन की सिफ़ात के लिहाज से ये बयान हो रहा है कि जो कुछ भी हमने उन्हें दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं, वो देते रहते हैं। इल्म अगर अल्लाह ताला ने उनको दिया है तो वो इल्म में से खर्च करते हैं, माल दिया है तो माल में से खर्च करते हैं, अक़ल दी है तो अक़ल खर्च करते हैं, औलाद है तो उसको भी उन खिदमत में लगा देते हैं। और जो सामान अल्लाह ताला की तरफ से नेमत के तौर पे जो कुछ भी मिला हुआ है वो सारा इसमें नफ़क में शामिल होता है, और वो लोग अल्लाह की राह में उसे खर्च करते रहते हैं। आज इसी आयत पे हम तर्जमा ख़त्म करते हैं। कुछ वक्त हमने मखसूस किया हुआ है कि हम ग्रामर की बातें पढ़ेंगे, ताकि हमारी जो ग्रामर है वो साथ साथ मज़बूत हो, और हम उसकी जो इस्तिलाहात हैं उनसे वाकिफ़ होकर फिर आसानी से अज़ ख़ुद तर्जमा कर लें। तर्जमा सीखने के लिए या याद करने के लिए, समझने के लिए ग्रामर बहुत ज़रूरी है। रटा लगा के ये अरबी ज़ुबान आने वाली ज़ुबान नहीं है, अगरचे थोड़े हिस्से को हम याद कर सकते हैं, लेकिन अगर वसी इल्म हासिल करना हो तो फिर उसके लिए ग्रामर की ज़रूरत होती है। कल के सबक में हमने ये पढ़ा था कि मादे के लिहाज से हम जब किसी मादे को तकसीम, हरूफ के लिहाज से हम मादे की तकसीम करते हैं, तो एक तो ये तकसीम थी कि वो मादा जिसमें 3 हरूफ असली होते हैं और 3 हरूफ शामिल होते हैं, उसको हम सुलासी कहते हैं। और उसकी फिर 2 किस्में हैं, सुलासी मुजर्रद, यानी जिसमें माजी के पहले सीगे में कोई और हमने ज़ायद हरफ शामिल नहीं किया, और सुलासी मज़ीद जिसमें हमने कुछ और शामिल कर दिया हो, जैसे अभी मिसालें अनफ़ाका की मिसाल भी गुज़री है, उसमें हमज़ा एक हमने ज़ायद शामिल किया, वो सुलासी मज़ीद में आ जाता है। तो जो सुलासी मुजर्रद हैं, फिर आगे सुलासी मज़ीद की भी इसी तरह से फिर तकसीम बनती है। तो मुजर्रद की बहस समझनी आसान है, इसलिए हम उसी से करते हैं। इसकी मोटी मोटी 2 किस्में हैं। ये मादे के लिहाज से आम तौर पे कहा जाता है कि 7 किस्में हैं, 7 अक़साम हम इनको कहते हैं। तो एक तो वो मादा है जिसमें तीनों हरूफ सही हों, और सही होने से मुराद ये है कि हरूफ इल्लत उसमें शामिल ना हों। हरूफ इल्लत वाओ, या और अलिफ, ये 3 हरूफ इल्लत कहलाते हैं। इनमें से कोई ना हो तो वो सही कहलाता है, और जिसमें ये हरूफ इल्लत शामिल हो जाएं उसको हम मुअतल कहते हैं। जो सही है उसकी फिर मज़ीद किस्में बनती हैं, 3 मोटी मोटी। एक तो वो जो सालिम, यानी तीनों हरूफ में हरफ इल्लत शामिल ना हो, और हमज़ा शामिल ना हो, और कोई हरफ 2 बार उसमें दोहराया ना गया हो।
اور اس لحاظ سے یہ ناصارہ فاتحہ سامعہ ضربہ حاسبہ، اور جس میں حمزہ آ جائے اس کو محموز کہتے ہیں، اور پہلا حرف حمزہ ہو تو محموز الفا، دوسرا حرف اگر حمزہ آ جائے تو محموز العین جیسے سآلہ، اور تیسرا حرف اگر حمزہ ہو تو اس کو محموز اللام کہتے ہیں، یعنی لام کلمہ آخری کلمہ جو ہے وہ اس کا حمزہ ہے۔ اور جس میں دو حروف ایک جیسے آ جائیں، جیسے ذلہ ضاد لام لام، اس میں لام 2 مرتبہ آ گیا تو اس کو مضاعف کہا جاتا ہے، یعنی جس میں کسی حرف کی تکرار ہو، تو ذلہ یا ذلو، مدہ یا مدو، اس میں دال 2 دفعہ، فرہ یا فرو، اس میں را 2 دفعہ آ گئی ہے۔ جو معتل ہے یعنی جس میں حروف علت آتے ہیں، اس کی بھی پھر آگے 2 قسمیں بن جاتی ہیں۔ ایک وہ جس میں ایک حرف یعنی ایک حرف علت ہے، اور بعض وہ ہوتے ہیں جس میں 2 حروف علت آ جاتے ہیں، تو اس طرح سے اس کی الگ سے تقسیم ہو جاتی ہے۔ تو اس کی تقسیم کے لحاظ سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر پہلا حرف علت ہے جیسے وصلہ ہے تو اس کو مثال کا نام دیا جاتا ہے، اور اگر دوسرے نمبر پر آنے والا حرف علت ہو قولا، قالا اسے بن گیا، تو اس کو کہتے ہیں اجوف، اور تیسرا حرف آخری حرف اگر اس کا حرف علت ہو تو اس کو ناقص کہا جاتا ہے۔ بہرحال یہ معتل کی یہ قسمیں بن گئیں۔ اور پھر مفرد کی بجائے بعض ایسے معتل بھی ہیں جس میں 2 حروف علت آ جاتے ہیں، جیسے وقا یا، واو حرف علت یا حرف علت، وقا یقی اس کے معنی بچانے کے ہوتے ہیں، وقنا عذاب النار، کے جو ہے وہ اس میں 2 حروف علت تھے جو گر گئے ہیں، اور اس بنا پر ہم نے جو فعل امر اس سے بنایا وہ صرف قاف رہ گیا، تو واو قاف یہ اس میں 2 حروف علت ہیں۔ اور اگر یہ پہلا اور تیسرا حروف علت ہوں، درمیان میں ایک حرف صحیح آ جائے تو اس کو مفروق کہا جاتا ہے، اور جس میں یہ 2 حروف علت آ جائیں اس کو لفیف کا نام دیا جاتا ہے۔ تو لفیف مفروق یعنی فرق جس میں جدائی ہے دونوں حروف علت میں۔ لفیف کے معنی ویسے اکٹھا ہونے کے ہیں کہ 2 حروف علت اکٹھے ہو گئے، اکٹھے کر دینے، تو یہ اس لحاظ سے وقا یقی، والے یا یلی یا ولا یلی، اس میں واو اور یا 2 حروف علت۔ اور لفیف مفروق، یہ لفیف مفروق، اور جس میں دونوں حروف علت ہوں اکٹھے آ جائیں تو اس کو لفیف مقرون یعنی جس میں وہ جڑ کے آتے ہیں مقرون کہا جاتا ہے۔ اور بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو محموز بھی ہوتا ہے، یعنی اس میں حمزہ بھی ہوتا ہے اور اس میں کوئی حرف علت بھی آ جاتا ہے، اس کو محموز اور معتل کہتے ہیں، اور پھر حروف علت میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے، واو بھی ہو سکتی ہے، یا بھی ہو سکتی ہے۔ الف جو ہے وہ بالعموم حروف علت میں تو شامل ہے، لیکن وہ اپنی ذات میں اس کا کوئی وجود نہیں ہوتا، وہ واو سے یا الف سے یا سے تبدیل شدہ ہوتا ہے، لیکن بعض جگہوں پہ جیسے فاعل ہے اس میں وہ اصلی حرف استعمال ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے ہم مادے کی تقسیم کرتے ہیں، اور یہ اس کی چند مثالیں اور اس کی تقسیم ہے۔ اس لحاظ سے بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ کون سا مادہ کس قسم میں شامل ہے، اور اس لحاظ سے پھر اس میں کیا تبدیلیاں ہو گئیں تاکہ ہم لفظ کو صحیح طرح سے پہچان کر پھر اس کے صحیح معنی کر سکیں۔ تو آج کا سبق ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔